जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है नाज़रीन? अल्लाह पाक सबको तंदुरुस्ती से अता फरमाए। अच्छा जी, आज जो टॉपिक है जिसका हुक्म फरमाया गया है सामीन की तरफ से, मेरे जो व्यूवर्स हैं, मेरे जो लिसनर्स हैं, मेरे जो फॉलोअर्स हैं, उनमें हुक्मा भी हैं माशाअल्लाह और आप लोग भी हैं। तो मुझे हुक्म ये सादर फरमाया गया है एक हकीम साहब की तरफ से कि बॉल बिस्तरी या बिस्तर पर पेशाब करना और बहुत ज़्यादा पेशाब का आना, क्या इनमें फ़र्क है या एक ही चीज़ है? इसकी वजाहत करें और इसका इलाज बता दें। तो देखिए जी, सबसे पहली बात तो ये है कि दोनों एक ही चीज़ है, दोनों ही असाबी उज़लाती मिजाज के हामिल लोगों को होता है। वो बच्चे, वो बड़े लोग जिनको बिस्तर के ऊपर पेशाब आता है, या फिर वो लोग जो बहुत ज़्यादा पेशाब करते हैं, उन सब का जो मिजाज होता है वो असाबी उज़लाती मिजाज ही होता है। और असाबी उज़लाती मिजाज के लोगों को ही बहुत ज़्यादा पेशाब जो है या बार बार पेशाब बहुत ज़्यादा मकदार में आना, और वो लोग जो कि बिस्तर के ऊपर पेशाब कर देते हैं उनका मिजाज जो होता है वो भी असाबी उज़लाती मिजाज होता है, यानी तर सर्द मिजाज के हामिल होते हैं। बलगम की ज़्यादती होती है, बलगमी मिजाज के हामिल होते हैं, और आम लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि उनको असाबी कमज़ोरी होती है। अगर वो बड़े हैं तो उनको असाबी कमज़ोरी है, अगर वो बच्चे हैं तो बच्चों का तो मिजाज ही असाबी होता है, यानी असाबी उज़लाती या असाबी गुदी। तो यहाँ तक बात है बिस्तर के ऊपर पेशाब करने की, तो वो भी असाबी उज़लाती है, और अगर किसी को पेशाब बार बार आता है, ज़्यादा मकदार में आता है, तो वो भी असाबी उज़लाती मिजाज ही है। अब इसमें कुछ लोग कहते हैं कि जी हमें जो है जो सिम्टम्स या अलामात हैं वो सारे के सारे ऐसे नहीं हैं कि हम उसको कह दें कि असाबी उज़लाती है। कुछ की अलामात जो हैं वो बिगड़ चुकी होती हैं, और वो फिर ये कहते हैं कि नहीं जी हमारा मिजाज तो असाबी उज़लाती नहीं है, लेकिन हमें पेशाब जो है वो ज़्यादा आता है। उसकी एक ख़ास वजह है, उसकी वजह यह है कि आप गलत किस्म के अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं जिससे मिजाज तब्दील हो जाता है, लेकिन यहाँ पे मर्ज़ है उसका इलाज नहीं हो पाता, उसका इलाज सिर्फ 5 से 10% होता है। तो असाबी उज़लाती यानी तर सर्द। अब तर सर्द का जो इलाज है वो क्या हम करेंगे, खुश्क गर्म यानी उज़लाती गुदी यानी रियाई मिजाज, यानी आपने खुश्की को भी बढ़ाना है और दूसरे नंबर पर किसको बढ़ाना है जी, गर्मी को बढ़ाना है। तो इंशाअल्लाह इसका जो है वो इलाज हो जाएगा। अब खुश्की गर्मी को बढ़ाने के लिए खुदारा ये मत करें कि जी फ़लाँ भी छोड़ दें, फ़लाँ भी छोड़ दें और फ़लाँ भी छोड़ दें। नहीं, ऐसा आपने हरगिज़ नहीं करना। आपने सिर्फ़ और सिर्फ करना ये है कि जो तर सर्द मिजाज की हामिल चीज़ें हैं उनको आपने अवॉइड करना है, बाकी सारी चीज़ें आप खाएँ। कोई प्रॉब्लम नहीं दूध को पीने से, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको गर्म चीज़ों के खाने से, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको खुश्क चीज़ों से खाने से, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको खट्टी चीज़ों के खाने से। सिर्फ़ और सिर्फ बादी, मीठी और तर चीज़ें जो हैं उनसे आपने अवॉइड या इज्तनाब करना है। यहाँ पे पेशाब की ज़्यादती के हवाले से एक चीज़ मैं यहाँ पे और भी ऐड कर देता हूँ कि कुछ ऐसे मरीज़ भी होते हैं जिनको पेशाब की बहुत ज़्यादा ज़्यादती होती है, लेकिन साथ में उनकी ज़ुबान बहुत ज़्यादा खुश्क हो रही होती है। तो ऐसे मरीज़ जो होते हैं उनको साबित शुगर होती है, तो वो साबित शुगर का इलाज करेंगे, सिर्फ पेशाब का इलाज नहीं करेंगे। इसके अलावा वो मरीज़ जो असाबी गुदी मिजाज के हामिल हैं, या ये जो अलामत है ये असाबी गुदी हो गई है, किस वजह से हो गई कि उन्होंने 2 दिन 3 दिन 4 दिन 5 दिन या हफ्ता एक प्रैक्टिस की असाबी गुदी चीज़ों का या असाबी उज़लाती चीज़ों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया। स्पेशली असाबी उज़लाती चीज़ों के इस्तेमाल की वजह से ऐसा होता है कि अगर आप एक हफ़्ता, चाहे मौसम गर्मी का है सर्दी का है, एक हफ़्ता आपने पूरी 2 से 3 दफ़ा दिन में असाबी उज़लाती खुराकी ली, यानी तर सर्द खुराकी ली, तो क्या होगा कि आपको पेशाब जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, और आप सोचेंगे कि शायद आपको खुदा न खास्ता शुगर हो गया है या आपके गुर्दे कमज़ोर हो गया है, मसाना कमज़ोर हो गया है। भाई आपने खुद किया है, इसमें गलती आपकी है। आपने तर सर्द चीज़ों का इस्तेमाल अंधाधुंध किया, जिसकी वजह से आपको पेशाब भी ज़्यादा आना शुरू हुआ और बिस्तर के ऊपर भी पेशाब निकलने के चांसेस बने। तो इसके इलाज में हम क्या करेंगे, उज़लाती गुद्दी यानी खुश्क गर्म मिजाज की चीज़ें जैसे लौंग, दालचीनी, जवतरी, इसका आप कहवा इस्तेमाल कर सकते हैं। लौंग, दालचीनी और जवतरी जो है, लौंग 1 हिस्सा, 2 हिस्से जवतरी और 3 हिस्से दालचीनी, इसमें आप 500 मिलीग्राम का कैप्सूल भी दूध के साथ सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। इसको दूध के साथ आपने लेना है, नहीं दूध के साथ लेंगे तो मैदा जो है उसमें बहुत ज़्यादा खुश्की पैदा हो जाएगी।
نظریہ مفرد اعضاء کے اندر استعمال کروائی جاتی ہیں چیزیں قہوے کے ساتھ بھی، لیکن اس سے پھر جو اس کا سائیڈ افیکٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ معدہ خشک ہو جاتا ہے، معدے میں تبخیر یا ریا کی زیادتی ہو جاتی ہے، جس کا پھر علاج کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے لونگ، دارچینی، جوتری کا جو کیپسول ہے وہ آپ استعمال کریں گے دودھ کے ساتھ، 1 کپ دودھ کے ساتھ۔ اس کے علاوہ میں نے جو آپ کو حب ازراقی بتائی ہوئی ہے، جس میں لونگ، دارچینی، جوتری اور کچلا مدبر جو ہے وہ آپ نے ڈالنا ہے۔ اگر آپ کو کچلا مدبر نہیں ملتا تو برابر مقدار میں آپ نے حب ازراقی مارکیٹ سے مل جاتی ہے، اجمل کی بھی، بلکہ تمام کمپنیز کی مل جاتی ہے۔ آپ کوئی بھی کمپنی جو ہے وہ سلیکٹ کریں اور اس کی حب ازراقی لے کے آئیں، اس کو پاؤڈر کریں، یعنی اس گولی کو کوٹ لیں، اور لونگ، دارچینی، جوتری، یعنی لونگ 1 حصہ، جوتری 2 حصے اور دارچینی 3 حصہ، اور اس میں آپ نے جو ڈالنا ہے کچلا مدبر وہ ڈالنا ہے 1 حصہ، یعنی اگر آپ نے لونگ 10 گرام لیا ہے، جوتری 20 اور دارچینی 30، تو اس میں کچلا مدبر آپ نے 10 گرام ڈالنا ہے، یا وہ جو حب ازراقی آپ نے لی ہیں ان کو کوٹ کے پاؤڈر کر کے وہ بھی 10 گرام آپ نے اس میں مکس کر دینی ہے۔ تو آپ نے یہ 500 ملی گرام کی خوراک 500 کہہ دیا معذرت کے ساتھ، 300 ملی گرام کی خوراک صبح دوپہر شام، یا 3 رتی تک جو ہے صبح دوپہر شام آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو ایک اور بھی چیز بتائی ہوئی ہے، حب فولادی، اس میں بھی یہی ہے، لونگ، دارچینی، جوتری، کشتہ فولاد اور کچلا مدبر۔ کشتہ فولاد، کچلا مدبر اور لونگ یہ 10-10 گرام ہے، جوتری 20 گرام ہے اور دارچینی 30 گرام ہے۔ وہ آپ نے مرچ سیاہ کے برابر، بڑی مرچ سیاہ جو ہے اس کے برابر آپ نے گولی بنانی ہے۔ صبح دوپہر شام 1 سے 2 گولی آپ کھا سکتے ہیں، وہ بھی آپ کا جو مثانہ ہے اس کو مضبوط کرتی ہے اور پیشاب جو ہے اس کو کم کرتی ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ یونانی مرکبات کے اندر بھی آپ بہت سی چیزیں آپ کو مارکیٹ میں دستیاب ہیں، جس طرح سے آپ کو ایک یونانی پروڈکٹ ہے جس کا نام جو ہے وہ پیشاب کے لحاظ سے رکھا گیا ہے، ماسکل بال، ٹھیک ہے جی، یہ آپ 1 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ مجون فلاسفہ یہ بھی استعمال کر سکتے ہیں پیشاب کو کم کرنے کے لیے، صبح دوپہر شام 1 چمچ۔ تو اس طرح سے یونانی مرکبات میں سے بہت سی چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں جو آپ کو مارکیٹ سے بآسانی دستیاب ہیں۔ اس طرح سے اگر آپ حب ازراقی خود نہیں بنا سکتے تو مارکیٹ سے آپ کو حب ازراقی بنی مل جائے گی، جس میں کچلا مدبر اور مرچ سیاہ ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کو حب فولادی خود اگر نہیں بنانا چاہتے تو حیاتین جو کرشی کمپنی کی گولی ہے وہ بالکل صحیح نسخہ ہے حب فولادی کا، جو میں بھی استعمال کر رہا ہوں، باقی آپ لوگوں کو بھی میں نے بتایا ہوا ہے، تو آپ اس کو لے سکتے ہیں۔ یعنی میری بتائی ہوئی ادویات آپ کو مارکیٹ سے بھی بآسانی دستیاب ہو سکتی ہیں، آپ ان کو خود بھی بنا سکتے ہیں اور ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بہرحال پیشاب کی زیادتی یا پیشاب کا بستر پر آنا، اس کا مزاج جو ہے وہ اعصابی، عضلاتی تا سرد ہے، اور آپ نے اس کا علاج جو کرنا ہے وہ خشک گرم کرنا ہے، یعنی عضلاتی گودی کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہے موبائل اٹھائیں، مجھے کال کریں یا پھر مجھے واٹس ایپ کریں، یا پھر یہاں پہ آپ کامنٹس کر کے اپنے سوالات کا جو جوابات ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں۔ آپ حکیم ہیں، آپ مالج ہیں، آپ میرے سے سینئر ہیں، میرے سے جونیئر ہیں، یا پھر میرے بیچ میٹ ہیں، یا پھر اس کے علاوہ وہ لوگ جو مجھے سنتے ہیں، کوئی بھی آپ کا سوال ہے آپ مجھے کمنٹس کریں، کبھی بھی مجھے فون کریں، تو انشاءاللہ میں آپ کا جو ہے وہ جواب دیتا رہوں گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔